अस्सलामुअलैकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बेजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। चीनी सदर की रूस के वज़ीर आज़म से मुलाकात। बैनुल-अक़वामी शख्सियात की तरफ से तिब्बत की आला मयार की तरक्की और इंसानी हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की कामयाबियों की मुकम्मल वकालत। और चीनी वज़ारत तिजारत का कहना है कि एक चीन का उसूल ताइवान के लिए गैर मुल्की इक़्तिसादी ताउन में शिरकत की शर्त है। 24 मई को चीन के सदर शी जिनपिंग ने बीजिंग के अजीम अवामी हॉल में चीन के सरकारी दौरे पर आए हुए रूसी वज़ीर आज़म मिखाइल मिशोस्टन से मुलाकात की। इस मौके पर शी जिनपिंग ने कहा कि चीन और रूस के ताल्लुकात में इस्तेहकाम और तरक्की न सिर्फ अवाम की ख्वाहिश है बल्कि आज के दौर का तकाजा भी है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि दोनों फरीक मुख्तलिफ शोबों में ताउन को आला सतह पर ले जाएंगे और नए दौर में दोनों ममालिक के दरमियान स्ट्रेटेजिक शराकतदारी के मौज़ूआत को फ़रोग़ देंगे। शी जिनपिंग ने इस बात पर जोर दिया कि चीन रूस के साथ एक दूसरे के बुनियादी मफादात से मुतअल्लिक़ा मसाइल पर मजबूती से एक दूसरे की हिमायत जारी रखने और अक़वाम मुत्तहिदा, शंघाई ताउन तंजीम, ब्रिक्स और G20 जैसे कसीरुज्जहत प्लेटफॉर्म्स में ताउन को मजबूत बनाने का ख्वाहिशमंद है। दोनों ममालिक को अपनी सलाहियतों से फ़ायदा उठाना जारी रखना चाहिए। इक़्तिसादी, तिजारती और सरमायाकारी ताउन की सतह को बेहतर बनाना चाहिए और मज़ीद नए ग्रोथ पॉइंट्स बनाने चाहिए। चीन मज़ीद खुली इलाक़ाई मार्केट की तश्कील को फ़रोग़ देने, आलमी सनती और सप्लाई चेन के इस्तेहकाम और हकीकी फ़वाइद के लिए ख़ित्ते के ममालिक में खुशहाली लाने के लिए यूरेशियन इकनॉमिक यूनियन और द बेल्ट एंड रोड की मुश्तरका तामीर के दरमियान डॉकिंग और ताउन को फ़रोग़ देने के लिए रूस और यूरेशियन इकनॉमिक यूनियन के ममालिक के साथ मिलकर काम करने का ख़्वाहां है। मिखाइल मिशोस्टन ने कहा कि रूस चीन के साथ मिलकर दोनों सरबराहान मुमलिकत के दरमियान तय पाने वाले अहम इत्तफ़ाक़ राय को अमली जामा पहनाने, दोनों वज़राए आज़म के दरमियान बाकायदा मुलाकातों और मुतअल्लिक़ा ताउन के तरीक़ाकार से भरपूर इस्तिफ़ादा करने और मुख्तलिफ शोबों में अमली ताउन को गहरा करने के लिए तैयार है। चाइना तिब्बत डेवलपमेंट फोरम 2023 23 तारीख को बीजिंग में मुनक़्क़िद हुआ। 36 ममालिक और ख़ित्तों से ताल्लुक़ रखने वाले 150 से ज़ायद चीनी और गैर मुल्की मेहमानों ने तरक्की के ज़रिए इंसानी हुकूक़ को फ़रोग़ देने में नए तजर्बात का तबादला किया और माशी तरक्की, सक़ाफ़ती वरासत, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ और इंसानी हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ में तिब्बत की नई पेशरफ्त की मुकम्मल तौसीक़ की। एसोसिएटेड प्रेस ऑफ पाकिस्तान के बीजिंग ब्यूरो चीफ मोहम्मद असगर ने कहा कि चीन ने हालिया बरसों में गुर्बत के ख़ात्मे में काबिल ज़िक्र पेशरफ्त की है। तिब्बत जैसे दूर दराज और पसमानदा इलाक़ों में भारी सरमायाकारी की है और इन कोशिशों से तिब्बत में रोज़गार के नए मौक़े पैदा करने और ख़ित्ते में गुर्बत को कम करने में भी मदद मिली है। पाकिस्तान चीन का दोस्त और शराकतदार होने के साथ साथ एक तरक्की पजीर मुल्क भी है। पाकिस्तान और चीन ने द बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के फ्लैगशिप मंसूबे चीन पाक इक़्तिसादी राहदारी के नाम से जामे ताउन के मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ज़राअत और माश के शोबों में ताउन CPEC फ्रेमवर्क का हिस्सा बन चुका है। पाकिस्तान चीन के गुर्बत के ख़ात्मे के कामयाब मॉडल से बहुत कुछ सीख सकता है और इसे अपने मुल्क में लागू कर सकता है। 24 मई को मुनक़्क़िदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीन की वज़ारत ख़ारिजा की तर्जुमान माओ निंग ने कहा कि अमेरिका के लिए चीन के नए सफ़ीर शे फ़ांग अपनी ज़िम्मेदारियां संभालने के लिए अमेरिका पहुंच गए हैं। तर्जुमान का कहना है कि चीन अमेरिका ताल्लुक़ात न सिर्फ दोनों ममालिक बल्कि दुनिया के लिए भी बेहद अहमियत के हामिल हैं। चीन हमेशा चीन अमेरिका ताल्लुक़ात को सदर शी जिनपिंग के तजवीज़ करदा बाहमी एहतराम, पुरअमन बक़ाए बाहमी और बाहमी जीत के लिए ताउन के उसूलों के मुताबिक देखता और तरक्की देता है और साथ साथ अपनी खुद मुख्तारी, सलामती और तरक्याती मफादात का मजबूती से दिफा करता है। उन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया कि दोनों ममालिक और दुनिया के अवाम के मुश्तरका मफादात के लिए बातचीत के अमल को मजबूत किया जाएगा। अमेरिका इख्तलाफात से समझदारी के साथ निपटेगा, ताउन को फ़रोग़ देगा और चीन अमेरिका ताल्लुकात को मुस्बत और मुस्तहकम तरक्की के सही रास्ते पर वापस ले जाएगा। 24 मई को मुनक़्क़िदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीन की वज़ारत ख़ारिजा की तर्जुमान माओ निंग ने कहा
کہ متعلقہ چینی محکموں کی جانب سے چین میں فروخت ہونے والی مائکرون کی مصنوعات کا قانون کے مطابق سائبر سیکیورٹی معائنہ کیا گیا اور متعلقہ فیصلہ حقائق پر مبنی ہے۔ چین کے سائبر سیکیورٹی معائنے میں مخصوص ممالک اور علاقوں کو نشانہ نہیں بنایا جاتا اور نہ ہی ہم کسی بھی ملک کی ٹیکنالوجیز اور مصنوعات کو خارج کرتے ہیں۔ قومی سلامتی کے بہانے امریکہ نے 1200 سے زائد چینی کاروباری اداروں اور افراد کو مختلف فہرستوں میں شامل کر رکھا ہے اور حقائق کے بغیر مختلف پابندیاں عائد کر رکھی ہیں جو معاشی جبر ہیں اور یہ ناقابل قبول ہے۔ ماو ننگ نے کہا کہ چینی کاروباری اداروں سمیت دیگر اداروں کے جائز حقوق اور مفادات کے تحفظ کے لیے ضروری اقدامات جاری رکھے گا۔ چینی وزارت تجارت کے ترجمان نے امریکہ اور چین کے تائیوان علاقے کے درمیان امریکہ تائیوان 21ویں صدی کے تجارتی انیشیٹو کے معاہدے کے پہلے حصے کے مذاکرات کے اختتام پر متعلقہ سوالات کے جواب دیے۔ ایک سوال کیا گیا کہ حال ہی میں امریکی تجارتی نمائندے کے دفتر نے امریکہ تائیوان 21ویں صدی کے تجارتی انیشیٹو کے معاہدے کے پہلے حصے پر مذاکرات کی تکمیل کا اعلان کیا ہے، اس پر چین کا کیا تبصرہ ہے؟ چینی وزارت تجارت کے ترجمان نے کہا کہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ امریکہ نے اعلان کیا ہے کہ اس نے تائیوان کے ساتھ امریکہ تائیوان 21ویں صدی تجارتی انیشیٹو کے 5 امور پر مذاکرات مکمل کر لیے ہیں اور وہ معاہدے کے پہلے حصے پر دستخط کرے گا۔ چین اس کی سختی سے مخالفت کرتا ہے۔ تائیوان چین کی سرزمین کا ایک ناقابل تنسیق حصہ ہے اور ایک چین کا اصول غیر ملکی اقتصادی تعاون میں تائیوان کی شرکت کی شرط ہے۔ چین ہمیشہ سے سفارتی تعلقات رکھنے والے ممالک اور چین کے تائیوان علاقے کے درمیان کسی بھی قسم کے سرکاری تبادلے کی سختی سے مخالفت کرتا آیا ہے۔ امریکہ کو ایک چین کے اصول اور چین امریکہ 3 مشترکہ اعلامیوں کی شقوں کی پاسداری کرنی چاہیے، تائیوان کی علیحدگی کی حمایت نہ کرنے کے اپنے وعدے پر عمل کرنا چاہیے اور تائیوان کے ساتھ اقتصادی اور تجارتی تعلقات کو احتیاط سے چلانا چاہیے۔ 23 تاریخ کو ہنگری کے وزیر اعظم اوربان وکٹر نے دوحہ قطر میں منعقدہ تیسرے قطر اقتصادی فورم میں کہا کہ یوکرین کو مزید فوجی امداد فراہم کرنے سے صرف مزید ہلاکتیں ہی ہوں گی۔ انہوں نے یوکرین کے بحران کے دونوں فریقوں سے فوری طور پر جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ اوربان کا کہنا تھا کہ یوکرین کا بحران بنیادی طور پر روس اور امریکی پراکسیز کے مابین تنازع ہے اور جنگ صرف اسی صورت میں رکے گی جب روس اور امریکہ متعلقہ معاہدوں پر پہنچ جائیں گے۔ ہنگری کے روس کے ساتھ قریبی تعلقات ہیں اور ہنگری نے روس کے خلاف یورپی یونین کی پابندیوں کی بار بار مخالفت کی ہے۔ رواں ماہ 22 تاریخ کو یورپی یونین کے وزرائے خارجہ نے روس کے خلاف پابندیوں کے 11ویں دور پر تبادلہ خیال کیا، لیکن اپنے موقف پر کسی اتفاق رائے تک پہنچنے میں ناکام رہے۔ ہنگری کے وزیر خارجہ پیٹر سجارتو نے کہا کہ یورپی یونین کو پابندیوں کے نتائج سے سیکھنا چاہیے۔ امریکہ میں قرضوں کی عدم ادائیگی کے بحران پر دونوں سیاسی جماعتوں کے درمیان مذاکرات جاری ہیں۔ دونوں فریقوں کے درمیان کشمکش کی وجہ سے ڈیفالٹ کے خدشات میں اضافہ ہوا ہے۔ ماہرین کا خیال ہے کہ قرض نہ دہندگی کے بحران میں پڑنا امریکی حکومت کی نااہلی کو ظاہر کرتا ہے۔ واسپ انویسٹمنٹ اینڈ ٹیکنیکل ریونیو کے CEO جیف ٹامسورو نے کہا کہ قرضوں کی عدم ادائیگی کے بحران نے دنیا کو دکھا دیا ہے کہ گزشتہ 10-15 سالوں میں امریکی حکومت کتنی غیر فعال رہی ہے۔ ان کی رائے میں یہ امریکی ساکھ کے ساتھ جوا کھیلنے کے مترادف ہے۔ بہت سے ماہرین نے قرضوں پر ممکنہ ڈیفالٹ کے بارے میں خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس سے مالیاتی نظام کو شدید نقصان پہنچ سکتا ہے۔ لانگیٹیوٹی فائنانس کے چیئرمین بریڈلی روزان نے کہا کہ امریکہ کو پہلے ہی بلند افراط زر، بلند شرح سود اور روس یوکرین تنازع کا سامنا ہے اور ہماری معیشت کو اور بھی بہت سارے مسائل کا سامنا ہے۔ اگر قرضوں کی عدم ادائیگی کا ایک اور بحران پیدا ہوتا ہے تو یہ صرف اونٹ کو مارنے والا آخری بھوسا نہیں بلکہ آخری پتھر بھی ہوگا۔ 24 مئی کو افغان آریانہ ایئر لائنز کے بیان میں کہا گیا ہے کہ آریانہ ایئر لائنز نے افغانستان کے دارالحکومت کابل اور چین کے شہر اورمچی کے درمیان مسافر بردار پروازوں کا سلسلہ باضابطہ طور پر بحال کر دیا ہے۔ ایئر لائن کا کہنا ہے کہ فی الوقت یہ دونوں ممالک کے درمیان واحد براہ راست پرواز ہے جو ہر بدھ کو اورمچی جاتی ہے اور اسی دن واپس کابل آتی ہے۔ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس کے بیجنگ اسٹوڈیو سے اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارا افضل کی آواز میں۔